बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। इंतखाबात की तारीख के हवाले से तमाम खदशे दुरुस्त साबित हुए। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात नाकाम हो चुके हैं। हुकूमत अपनी तयशुदा हट धर्मी पर कायम रही, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आईनी तकाजे पर मबनी अपना मौक़िफ़ अपनाए रखा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से अब रुजू करने का फैसला कर लिया है। मुज़ाकरात की नाकामी के बाद बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है। अब बॉल पाकिस्तान की अदलिया के कोर्ट में चली गई है, जहां हुकूमत और अदलिया के दरमियान फैसला कुन तसादुम शुरू होने वाला है और आइंदा हफ्ते आपको हर रोज़ हर लम्हा ब्रेकिंग न्यूज़ मिलेगी। व्यूअर्स, आपको बताएं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आइन की तलवार के जरिए वफाकी काबीना और वज़ीर-ए-आज़म से हिसाब लेंगे, जबकि हुकूमत ने मावराए अदालत चीफ जस्टिस और 3 रुकनी बेंच को घर भेजने का एक प्रोग्राम तैयार कर लिया है। हुकूमत इन मुज़ाकरात से पहले ही तहरीक इंसाफ के मुतालबात ना तस्लीम करने का ऐलान भी कर चुकी है। और आपको ये बता दें कि जबकि मुज़ाकरात से पहले कौमी असम्बली के इजलास में चीफ जस्टिस और जजिस के खिलाफ भी हुकूमत ने ये कहकर फतवा यानी सियासी फतवा जारी कर दिया कि अब हम किसी वज़ीर-ए-आज़म को तौहीन अदालत के ज़रिए घर नहीं भेजने देंगे। आपको बताएं कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान ये मुज़ाकरात का फाइनल राउंड है, जो कई घंटे तक जारी रहा। दोनों तरफ की कमेटियों ने अपना अपना मौक़िफ़ जो है वो सामने रखा। आपको व्यूअर्स बताएं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 14 मई से पहले कौमी असम्बली, सिंध असम्बली और बलूचिस्तान असम्बली तहलील करके निगरान हुकूमतें बनाने की तजवीज़ पेश की और ये भी कहा है कि इस हवाले से 90 रोज़ का तकाजा पूरा करने के लिए जिस तरमीम की ज़रूरत होगी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम अरकान असम्बली के 1 रोज़ के इजलास में हिस्सा लेंगे और फिर आपने जो तरमीम करनी है वो कर लें। लेकिन हुकूमत जो है वो बखूबी समझती है कि इधर से हमने इन्हें अलाउ किया और ये तरमीम से मुकर गए तो फिर इन्हें बाहर निकालना शायद इतना आसान ना हो। हुकूमती वफ्त ने बजट की मंजूरी, IMF के मामलात, कर्ज की मंजूरी तक की लंबी तारीखें जो है गिनवाना शुरू कर दी, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि बजट के बाद हम कुछ कर लेंगे और IMF से अभी डील जो है वो नहीं हुई। मुज़ाकरात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के शाह महमूद कुरैशी, फवाद चौधरी और अली ज़फ़र ने तमाम कहानी जो है उसका ऐलान किया कि हुकूमत लचक पैदा नहीं करना चाहती, इसलिए मुज़ाकरात नाकाम हो गए। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने और पंजाब के इंतखाबात 14 मई को कराने की अपील करेगी। देखिए, अपील तो बनती नहीं है शाह साहब। अपील की तो ज़रूरत तब महसूस होना कि फ़ैसला आपके ख़िलाफ़ आया हो। यहाँ तो फ़ैसला आइन के हक़ में आया, पंजाब की आवाम के हक़ में आया। मुझे नहीं मालूम कि आप किसके पढ़ाए हुए सबक पर चल रहे हैं और आप ये बातें ऐसी करते हैं मीडिया पर आकर के हम अपील करेंगे। अपील क्यों करेंगे? ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म है और कैसे इस पर अमल दरामद करवाना है, ये बुनियादी सवाल है जिसके लिए सुप्रीम कोर्ट की रिट कायम करना बहुत ही ज़रूरी होगा। हुकूमत की एक जारहाना हिकमत अमली सामने आ रही है। ज़रा ये बताते हैं कि हुकूमत ने फैसला किया है कि पहले सुप्रीम कोर्ट में हुकूमती और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ जमा कराने और इस पर बहस के लिए मज़ीद वक्त सर्फ कर दिया जाए, यानी एक टाइम बाइंग टैक्टिक्स जो है वो इस्तेमाल की जाएंगी और इसके बाद चीफ जस्टिस और 3 रुकनी बेंच को फैसला करने का मौका दिया जाए, ताकि अगर वो वज़ीर-ए-आज़म और उसकी काबीना के ख़िलाफ़ फैसला दें तो तौहीने पार्लियामेंट में चीफ जस्टिस के पूरे बेंच को घर भेजकर सीनियर जजिस को चार्ज सौंप दिया जाए। यानी जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो तैयारी कर रहे हैं। उनके बहुत सारे ऐसे चैम्बर्स हैं जो मुतहरिक हो चुके हैं, जो जजिस के साथ मिलकर एक मोनोपोली अपनी कायम करना चाहते हैं। चीज़ों को स्कैंडलाइज किया जा रहा है और याद रखिएगा, अगर ये कामयाब हो गए तो काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत से हर फैसला नवाज शरीफ के हक़ में और इमरान खान के ख़िलाफ़ आएगा। और ये इंतहाई हसास गुफ्तगू मैं आपसे मुसलसल कर रहा हूँ उस वक्त से जब इस मौजू पर कोई बात करने को तैयार नहीं था। व्यूअर्स, आपको बताएं कि अब फिर होगा क्या। चीफ जस्टिस और उनकी टीम को तौहीन अदालत का फैसला देने के लिए हुकूमत ट्रैप करके उनके खिलाफ चार्जशीट तैयार करना चाहती है और किस किस्म की गुफ्तगू की जा रही है पूरी कौम जानती है। लेकिन अब देखना ये है कि चीफ जस्टिस क्या रास्ता इख्तियार करते हैं कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। आपको भी बताएं कि इस इशू पर वज़ीर-ए-आज़म की आर्मी चीफ और DG ISI की मुलाकात हुई है। इस हवाले से आज दोपहर वज़ीर-ए-आज़म से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर
और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने इंतहाई अहम मुलाकात की। ज़राए बताते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी हुकूमत, अरकान असम्बली और हुकूमती इत्तेहादियों के मौक़िफ़ से आगाह किया था कि उनके इत्तेहादी इस बार तौहीन पार्लियामेंट बर्दाश्त करने को तैयार नहीं हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वज़ारत दिफ़ा भी रिपोर्ट दे चुकी है कि इन हालात में मुल्क में फ़ौरी इंतख़ाबात मुमकिन नहीं है, लेकिन चीफ जस्टिस तहरीक इंसाफ के हक़ में हर फैसला देने को तैयार बैठे हैं। और फिर आपको बताएंगे ज़राए के मुताबिक दोनों चीफ्स ने वज़ीर-ए-आज़म को मशवरा दिया कि अभी मुज़ाकरात का नतीजा देख लें, फिर हम अपना इनपुट आपको दे देंगे। ज़राए के मुताबिक चीफ्स ने यह भी कहा कि चीफ जस्टिस से कुछ रोज़ पहले राय ली गई थी, हमें इंतज़ार करके इसका नतीजा भी देख लेना चाहिए। ताहम वज़ीर-ए-आज़म ने अपनी हिकमत अमली से पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को आगाह कर दिया है। सोशल मीडिया पर एक बात हो रही है कि इस्टेब्लिशमेंट की मुकम्मल सपोर्ट इस वक्त शहबाज शरीफ को है और वो इस्टेब्लिशमेंट की मदद से इंतखाबात को सबोताज करवाना चाहते हैं, जिसमें वो किसी हद तक कामयाब हो चुके हैं। रास्ता क्या होगा और कौन सी बड़ी रुकावट है, वो है पाकिस्तान की अदलिया और इमरान खान का सड़कों पर आने का ऐलान और लॉन्ग मार्च की जो कॉल है वो किसी भी वक्त दी जा सकती है। पहले जायज़ा व्यूअर्स आपके सामने मैं रख देता हूं कि इस मरहले पर जो सवालात खड़े हो रहे हैं, क्या मुज़ाकरात की नाकामी के बाद चीफ जस्टिस अपने 14 मई को पंजाब में इंतखाबात के फैसले पर कायम रहेंगे? चूंकि इलेक्शन कमीशन ने भी किसी लम्हे एक जो ऑर्डर है वो जारी करना है, नोटिफिकेशन के अब इंतखाबात नहीं हो सकते, यानी सुप्रीम कोर्ट के एक और फैसले को हवा में उड़ा दिया गया। अगर चीफ जस्टिस फैसले पर कायम रहेंगे तो क्या वो हुकूमत से फाइनल राय तलब करके तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू करेंगे? ये भी इंतहाई अहम सवाल है। और अगर चीफ जस्टिस तौहीन अदालत की कार्रवाई करते हैं तो मुज़ाकरात का मौका फराहम करके आपके पास कौन सा जवाज़ रह जाएगा, आईनी, कानूनी और इखलाकी, कि जनाब आपने मुज़ाकरात भी नाकाम कर दिए, यानी मानने से इनकार किया, लिहाजा अब हम आपके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई करने जा रहे हैं। अब ये आसान नहीं होगा, मुश्किल हो जाएगा। अगर चीफ जस्टिस तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर देंगे तो इसको कितने रोज़ दरकार होंगे एक वज़ीर-ए-आज़म को पाकिस्तान का जो वज़ीर-ए-आज़म है उसे घर भेजने के लिए? और क्या ये भी मुमकिन है कि चीफ जस्टिस अस खुद भी इलेक्शन कमीशन और वज़ारत दिफ़ा की रिपोर्ट की रोशनी में इंतखाबात की कोई नई तारीख दे दें, क्योंकि मौजूदा अदालती अमल मुकम्मल होने तक 14 मई की डेडलाइन से चंद रोज़ बाकी रह जाएंगे? अब ये शायद आसान नहीं हो। 2 बयानात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के आ चुके हैं। क्या हुकूमत अगर चीफ जस्टिस और जजेस को मावरा आइन तौहीन पार्लियामेंट के नाम पर उन्हें उनके ओहदों से फारिग करती है तो चीफ जस्टिस के पास इसका दिफा करने का क्या तरीका है? अदलिया और हुकूमत के दरमियान इस तसादुम में ताकतवर हलकों का क्या किरदार होगा? ये भी इंतहाई अहम सवाल है। और ऐसी सूरत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास कौन सा रास्ता बचता है? बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात कल से अस खुद मंजर पर आपके सामने आना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान को जब रिपोर्ट दी जाएगी पहला नतीजा आ जाएगा इस मुज़ाकरात का। व्यूअर्स आपको बताएं, मुज़ाकरात से पहले कौमी असम्बली का मूड और फिर वज़रा की अदलिया के हवाले से हर्जा सराई आज पाकिस्तान में देखी गई। हुकूमत की तरफ से ये हिकमत अमली मुसलसल नज़र आ रही थी कि ना सिर्फ वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मुज़ाकरात के नाम पर अंगेज रखेगी, बल्कि अदलिया को इश्तियाल दिलाने के लिए भी हर हथकंडा जो है वो इस्तेमाल करेगी। आपको फिर ये भी बताएं कि कौमी असम्बली के आज के इजलास में भी इत्तेहादियों ने अदलिया की खुलकर तौहीन की, जजेस के खिलाफ खुलकर सियासी फतवे जारी किए गए, जिन्हें यहाँ मुकम्मल बयान करना शायद इतना आसान ना हो। ख्वाजा आसिफ साहब क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि जनाब याद रखें चीफ जस्टिस कौन होते हैं। कौमी असम्बली का रिकॉर्ड तलब करने वाले, उन्होंने स्पीकर को हदायत की कि वो सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखकर जजों के इजलास का भी रिकॉर्ड तलब करें। क्या पार्लियामेंट ये कर सकती है? नहीं कर सकती। ये जो ख्वाजा आसिफ साहब है ना, जो उछल रहे हैं, कूद रहे हैं छोटे बच्चों की तरह, ये किसी के सहारे उछल कूद कर रहे हैं। जब वो सहारा छिन गया तो शायद ये बच्चा जो सियासी तौर पर अपने आप को बहुत बड़ा समझ रहा है, इसके लिए उछलना कूदना शायद इतना आसान नहीं होगा। याद रखिएगा इस बात को, क्योंकि लोग हमेशा सहारों पर चलकर इस पार्लियामेंट तक पहुंचते हैं। और आज जिस किस्म की गुफ्तगू पाकिस्तान की अदलिया के खिलाफ की गई, शायद ये जज साहिबान इस गुफ्तगू को कभी नहीं भूलेंगे। क्या हमें सुप्रीम कोर्ट के इजलास की कार्रवाई मिल सकती है? किस जज ने केस सुनने से इनकार किया? ये सवाल उठाया गया।
اور یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمیں مذاکرات کا کہنے والے پہلے اپنی پنچایت لگا کر مسئلے حل کریں۔ آئین میں کہیں نہیں لکھا کہ وہ پنچایتیں کرائیں گے، یعنی میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ خدا کے لیے باز آ جائیں چیف صاحب، یہ آپ کا کام نہیں ہے۔ آپ گمشدہ ہو چکے ہیں، آپ لاپتہ ہو چکے ہیں، آپ نے اپنے پاؤں پر خود کلہاڑا مارا اور اس کی ذمہ داری صرف اور صرف آپ کے اوپر ہے، یہ کسی کے اوپر نہیں ہے۔ پہلے دن ان کو بلا کر ان سے پوچھا جاتا، ریپریمانڈ کیا جاتا تو کسی میں ہمت نہ ہوتی۔ آج آپ کی اور پاکستان کے آئین کی پگڑی اچھالی جا رہی ہے۔ وزیر دفاع صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کی گردنیں لینے کی روایت ختم ہونی چاہیے، ہمیں اپنے وزیر اعظم کا تحفظ کرنا چاہیے، چاہے وہ کسی بھی پارٹی کا ہو۔ بہت اچھی بات ہے، آپ کو یاد آ گیا آج اور کل آپ نے یوسف رضا گیلانی کے بارے میں کیا کہا تھا کہ اترو کرسی سے، اترتے کیوں نہیں ہو بھائی؟ یہ آپ کے قائد لندن میں بیٹھے ہوئے ایک شخص جو بھگوڑا ہے پاکستان کی سیاست سے، جس کے بارے میں آپ بار بار کہتے ہیں کہ حالات سازگار نہیں ہیں، اور جب تک موسم اچھا نہیں ہوگا نواز شریف پاکستان میں نہیں آئیں گے۔ کیوں نہیں کہتے کہ جب تک ہماری مرضی کے جج نہیں آئیں گے، ہمارے جج نہیں آئیں گے، ہم نواز شریف کو پاکستان میں نہیں لائیں گے۔ ویورز کو بتائیں کہ ایک طرف حکومت آئین پر قائم رہنے کی بجائے آج بھی اسٹیبلشمنٹ کا سہارا تلاش کر رہی ہے، تو دوسری طرف عمران خان نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے اپنا کھلا موقف قوم کے سامنے رکھ دیا۔ خان صاحب کہتے ہیں کہ ہم عدالت کے ساتھ کھڑے ہیں، ورنہ ہم قانون کی بالادستی کے لیے سڑکوں پر ہوں گے۔ انتہائی اہم اعلان کیا گیا ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، اور پاکستان کی ایجنسیز نے کہا کہ یہ سارے کرپٹ لوگ ہیں۔ جنرل باجوہ نے ان ہی کو اوپر لا کر بٹھا دیا جو کرپٹ تھے، جن کی فائلز دکھائی گئی۔ نواز شریف، زرداری نے ہمیشہ کرپٹ لوگوں کو نوازا۔ آئین میں واضح لکھا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں۔ ہم نے آئین کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی اسمبلیاں تحلیل کی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے 15 ججز سے پوچھتا ہوں کہ ہمیں الیکشن کیوں نہیں مل رہے اور اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ کس قانون کے تحت نگران حکومت بیٹھی ہوئی ہے؟ متعدد دفعہ بار بار کہا کہ خدا کے لیے اسمبلیوں کو تحلیل مت کریں۔ پاکستان تحریک انصاف ڈٹی رہی کہ ہم اسمبلیاں تحلیل کریں گے، اور وہ کہانی بھی سامنے آ گئی کہ جنرل باجوہ یہ کہتے تھے کہ اسمبلیاں تحلیل کروائیں اور ایک پریشر بنے گا اور پورے ملک میں انتخابات ہو جائیں گے، لیکن ایسا ہوا نہیں ہے، کوئی اور آ کر بیٹھ گیا۔ خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کا ایک ہی مقصد ہے کہ کس طرح عمران خان کو اقتدار میں نہیں آنے دینا، یہ صرف مجھے باہر رکھنے کے لیے اداروں کو تباہ کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کے ججز میں تقسیم تشویشناک ہے، ججز کی تقسیم اشتعال پیدا کیا جا رہا ہے، یعنی تقسیم کر کے، اور اگر پاکستان کو تباہ کرنا ہے تو مارشل لا لگا دیں، پھر کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہوگی۔ مارشل لا سے ہماری فوج تباہ ہو گئی، پاکستان کے ہمسائے کے بڑے خوفناک عزائم ہیں، پاکستان کو ایک مضبوط فوج کی ضرورت ہے۔ انتہائی اہم ریمارکس ہیں، پاکستان کی سیاست میں اسٹیبلشمنٹ کا کردار مارشل لا وقت کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بات حکومت میں بیٹھے ہوئے زرداری کے فرزند نے بھی کہی کہ جناب تیسری قوت اور تیسرا فارمولہ تیار ہے، خدا کے لیے ہوش کے ناخن لو۔ آج جب آپ نے مذاکرات سے بھاگ گئے اور آپ کی پارٹی کے نوید کنور صاحب وہاں پہ بیٹھے تھے، کیوں نہیں کہا کہ خدا کے لیے تیسری طاقت جو ہے تیار ہے؟ شہباز شریف نے بھرپور کوشش کی اور وہ کر بھی رہے ہیں کہ وہ کسی طرح تیسری طاقت سے مدد لیں۔ ورزا کو بتائیں کہ زرداری صاحب اور فضل الرحمان کی ملاقات ہوئی ہے قومی اسمبلی کے۔ آج یہ جو کل کا جو اجلاس تھا اور مذاکرات کے فائنل راؤنڈ سے پہلے آصف علی زرداری اور فضل الرحمان کے درمیان جو موجودہ بحران ہے اس کے حوالے سے مشاورت بھی ہوئی، اور ذرائع بتاتے ہیں کہ فضل الرحمان عمران خان کے ساتھ مذاکرات کے خلاف اپنے موقف پر ڈٹے ہوئے تھے، لیکن آصف علی زرداری نے انہیں آگاہ کیا کہ ہم الیکشن 90 روز میں نہ کرانے کے آپ کے موقف کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ نے بے فکر رہیں، تحریک انصاف کو ان مذاکرات سے کچھ نہیں ملنا، لیکن چیف جسٹس اور 3 رکنی بینچ کے خلاف آپ کو حکمت عملی حکومت کے ساتھ مل کر تیار کرنی ہے اور حکومت کے ساتھ کھڑا ہونا ہے، یاد رکھیں۔ زرداری صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ چیف جسٹس کی جو سماعت ہے، کیونکہ بہت سارے انہیں خطرات جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، اشارے ایسے مل گئے ہیں، اور دوسری طرف خان صاحب کا جو متوقع اعلان ہے وہ بھی حکومت کے لیے ایک چیلنج ہے لانگ مارچ کا۔ اور ذرائع ویورز یہ بتاتے ہیں کہ آصف علی زرداری نے فضل الرحمان کو اگلی حکومتی اجلاس میں شرکت کے لیے راضی بھی کر لیا، یعنی وہ حکومت کے اجلاس میں بیٹھیں گے، کیونکہ وہ ناراضگی اس لیے تھی کہ چونکہ وہ ان کی بات نہیں مان رہے، انہوں نے کہا کہ میں عمران خان سے مذاکرات اور حکومت کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا۔ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ زرداری نے فضل الرحمان کو ہدایت کی ہے کہ ابھی آپ کی بہت ضرورت ہے، اگر عمران خان سڑکوں پر نکلے گا تو آپ بھی کاؤنٹر
عمران اسٹریٹجی کے طور پر آپ کو استعمال کیا جائے گا۔ فرزا کو بتائیں کہ ججز کو فیصلوں پر قائم رہنے کے لیے پاکستان تحریک انصاف کا ایک پیغام آیا ہے، اور تحریک انصاف کو ایک خدشہ ہے کہ جس طرح حکومت ججز کو دباؤ میں لا رہی ہے اور چیف جسٹس کے خلاف انتہائی قدم بھی اٹھانے کو تیار ہے، اس لیے خان صاحب نے رہنماؤں کو ہدایت جاری کر دی ہے کہ وہ عدلیہ کے ساتھ کھڑے رہنے کی یقین دہانی کراتے رہیں۔ فواد چودھری نے بھی اس حوالے سے آج ایک پریس کانفرنس کی اور یہ کہا کہ ججز کسی بلیک میلنگ میں نہ آئیں، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیں، عمل درآمد اس پر عوام جو ہے وہ خود کرا لیں گے۔ اور پھر مریم نواز کے ججز کو ٹارگٹ کرنے کی ایک وجہ یہ ہے کہ نیب ترامیم کے سننے والا بینچ فیصلہ نہ دے۔ یہ انتہائی اہم نقطہ ہے، یاد رکھیں، کیونکہ اگر نیب ترامیم کے خلاف کیس کا فیصلہ آ گیا تو مریم نواز اور باقی جو لوگ جو اس سے مستفید ہوئے ان کا کیا بنے گا۔ اسی لیے ججز پر سپریم کورٹ پر بار بار جو ہے وہ حملے کیے جا رہے ہیں۔ ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ این آر او کو بچانے کے لیے ججز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ نیب ترمیم کیس شریف زرداری فیملی کا ایک طوطا ہے۔ اس کیس میں شریف زرداری اور باقی لوگوں کی ایک جان پھنسی ہوئی ہے جس کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اور ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ چیف جسٹس اور ججز کو اس وقت کوئی فکر نہیں کرنی چاہیے۔ چیف جسٹس اور ججز کسی بلیک میلنگ میں آئے بغیر آزادانہ فیصلے کریں، کیونکہ یہ وقت کی انتہائی اہم ضرورت ہے۔ انتہائی اہم سماعت ہوئی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، جس کے بعد حکومت کی دوڑیں لگی ہیں اور انہوں نے ایک حکمت عملی تیار کی، اور پھر آرمی چیف اور فضل الرحمان کی جو ہے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ اگر عمران خان سڑکوں پر آئیں گے، فضل الرحمان سڑکوں پر آئیں گے، اور پھر شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ چیف جسٹس کے چند اہم ریمارکس جن سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس وقت حکومت کیا سوچ رہی تھی اور چیف جسٹس نے کیا اعلان کیا ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی عدالتی اصلاحات بل پر اہم سماعت ہوئی ہے، اور حکومت کو یہ پہلا جھٹکا چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے دیا گیا ہے۔ حکومتی بل کے خلاف حکم امتناعی ختم کرنے کی استدعا کو مسترد کیا گیا۔ جسٹس مظہر کو بینچ سے الگ کرنے کی استدعا کو بھی مسترد کر دیا گیا۔ حکومت بتائے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے اختیارات کم کرنے کی ضرورت محسوس کیوں ہوئی، یہ چیف جسٹس کا سوال تھا، پوری پاکستان کی عوام کا یہ سوال ہے، ان تمام طاقتوں کے خلاف کھڑی ہوئی عظیم قوتوں کا سوال ہے، پاکستان کی عوام کا سوال ہے کہ تمہارے نیب زدہ کیسز اگر ختم کرنے کا سوال کھڑا ہو جائے تو تم ایک نیا آئین کھڑا کر دیتے ہو، ایک نیا آئین بنا دیتے ہو، تو یہ ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ سیاستدان انصاف نہیں، پسند ناپسند کے فیصلے اور ججز کے بارے میں پک اینڈ چوز چاہتے ہیں، ایسا نہیں چلے گا۔ یہ الٹیمیٹم دے دیا گیا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے۔ ویورز میں کچھ جو حالات تھے سماعت کے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ یہ ریمارکس کس ماحول میں دیے گئے۔ آج سماعت جب آغاز ہوئی تو اٹارنی جنرل منصور عثمان ایوان صاحب جو ہیں اور ان کے کچھ فریقین کے جو وکلا جو ویڈیو لنک پر پیش ہوئے تھے، دلائل شروع ہو جاتے ہیں۔ اس پر چیف جسٹس یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی آخری سماعت نہیں ہے، سب کو سنیں گے، ہمارا گزشتہ سماعت کا حکم امتناعی برقرار ہے، اس کیس میں عدلیہ کی آزادی سمیت دیگر انتہائی اہم نکات جو ہیں وہ سامنے آئے۔ چیف جسٹس یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک منفرد کیس ہے، سپریم کورٹ کے رول سے متعلق قانون واضح ہے اور تمام فریقین کے وکلا تحریری دلائل جمع کرائیں۔ ریاست کے تیسرے ستون یعنی عدلیہ کو اس قانون پر بہت سارے تحفظات ہیں۔ اور ویورز آپ کو یہ بتائیں کہ چیف جسٹس صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ کسی بھی جج کے خلاف ریفرنس آنے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، جب تک اس ریفرنس کو سماعت کے لیے مقرر نہیں کیا جاتا اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ درجنوں کے حساب سے سپریم جوڈیشل کونسل کو ریفرنسز جو ہیں موصول ہوتے ہیں، لیکن جب تک اسے سماعت کے لیے مقرر نہ کیا جائے اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ بالکل اسی طرح ایک درخواست آپ نے پٹیشن کسی بھی عدالت میں جمع کروا دی، جب تک اس سماعت کے لیے منظور نہیں ہوتا اور پھر اس کے بعد اس پر کوئی فیصلہ نہیں آ جاتا تو اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ سابق چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کی سربراہی میں بینچ اس بارے میں ایک انتہائی تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ دے چکا۔ یہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے کہا گیا اور انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے یہ قرار دیا کہ سیاست نے عدالتی کارروائی کو گندا کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ کے ججز کا جاری کیا گیا حکم سب پر لازم ہے۔ سپریم کورٹ نے سیاسی جماعتوں اور وکلا تنظیموں سے 8 مئی تک جو ہے جواب طلب کر لیا۔ ویورز آپ کو بتا دیں کہ جو ریمارکس چیف جسٹس آف پاکستان کی طرف سے دیے گئے وہ یہ کہتے ہیں کہ سیاسی لوگ انصاف نہیں من پسند فیصلے چاہتے ہیں اور سیاسی جماعتیں من پسند فیصلوں کے لیے
पिक एंड चूज चाहती हैं जो नहीं चलेगा। रियासत के तीसरे सतून यानी अदलिया को इस कानून पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं और फिर तफसील के साथ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इस पर रिमार्क्स भी दिए। और आपको ये बात बता दूं कि पाकिस्तान बार कौंसिल, जिसका एक बुनियादी किरदार रहा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़, उन्होंने भी अपनी रिजर्वेशन शो की हैं और कहा कि किसी भी जज के ख़िलाफ़ जो कुछ ख्वाजा आसिफ ने बातें कही हैं, इसे हम किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं समझेंगे। व्यूअर्स, ये जो पिक एंड चूज़ की बात है ना, जस्टिस काजी फैज़ ईसा पर बिल्कुल फिट बैठती है। उनका रवैया आप देख लें। और आपको बता दूं कि उमर अता बंदयाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनकी तरफ से एक अशाइया दिया गया था। ये अशाइया एक तरह से ईद मिलन पार्टी आप इसे कह लें, और ताकि तमाम जजेस जो हैं एक यकजहती पैदा हो और जो कन्फ्यूजन है वो दूर हो। ज़रा ये बताते हैं कि शाही में सुप्रीम कोर्ट के 15 में से 14 जजेस ने शिरकत की, जिनमें सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फैज़ ईसा अशाइये में शरीक नहीं हुए। अगर सीनियर तरीन जज की अदम शिरकत एक बड़ा सवालिया निशान ज़रूर है, लेकिन हैरानगी की बात इसलिए नहीं कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब जो हैं वो जजेस की तकसीम के एजेंडे पर काम कर रहे हैं, क्योंकि उनका एक एजेंडा है लोगों को कैसे इकट्ठा किया जाए और अपना ग्रुप जो है वो तैयार कर रहे हैं। अगर मैं ये कहूँ कि जजेस का एक फॉरवर्ड ब्लॉक तैयार किया जा रहा है तो ये गलत नहीं होगा। व्यूअर्स, हुकूमत ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के अहकामात ना मानने का अब ऐलान कर दिया है, और इस हवाले से सारा दिन हमने देखा कि किस किस्म के ताबड़तोड़ जो हैं वो हमले किए गए पाकिस्तान की अदलिया पर, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर, और इसने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो सियासत के अंदर ख़राब कर दी हैं। और ये भी याद रखना चाहिए कि तहरीकें मसलहतों का शिकार होकर कभी भी कामयाब नहीं होती, और खान साहब ये भी बार बार इतराफ़ कर चुके कि उन्होंने धोखे खाए हैं और अब उन्होंने गलतियों से बहुत कुछ सीख लिया। आपको ये भी याद रखना चाहिए कि जब खान साहब वापसी का सफ़र करते हैं, अपनी गलती को सीख कर दोबारा मैदान में आते हैं, तो उनका मुकाबला करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो क्या इमरान खान ये तस्लीम करेंगे कि सिसिलियन माफिया से 90 रोज़ में इंतखाबात की तवक्को लेकर मुज़ाकरात में हिस्सा लेना ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गलती थी? उनके साथियों ने उन्हें मजबूर किया, लेकिन खान साहब कहते रहे कि जाओ जाकर मुज़ाकरात करके देख लो, तुम्हारे हाथ में कुछ नहीं आएगा। खान साहब, जब कौम आप पर जान निछावर करने को तैयार है, ये गलीज़ माफिया आपके साथियों को नंगा करके तशद्दुद का निशाना बनाता रहा, इस माफिया के बारे में आप कौम को यकीन के साथ बताते रहे कि वो आपको माइनस किए बगैर पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं कराएंगे। जब तक उन्हें कामयाबी का यकीन ना हो जाए, पाकिस्तान में इलेक्शन नहीं होंगे। तो फिर आपके वो कौन से ऐसे साथी हैं जो आपको इस माफिया से बार बार मुज़ाकरात कराने पर मजबूर करते रहे? बेहतर होगा कि इस बार इनकलाब के सफ़र पर निकलने से पहले आप अपनी सफ़ों में सिसिलियन माफियाज़ और उनके हैंडलर्स के मोहरों की शनाख्त कर लें, ताकि माफियाज़ के ये मोहरे आपके मिलियन मार्च को रावलपिंडी से वापस ना ला सकें, ताकि माफियाज़ के ये मोहरे आप पर वज़ीराबाद के करीब हमला करने वालों की FIR ना दर्ज करने की जुर्रत कर सकें, ताकि माफियाज़ के ये नुमाइंदे आपको बनीगाला की बजाय ज़मान पार्क तक महदूद ना रख सकें, ताकि माफियाज़ के ये नुमाइंदे आपके इनकलाब को पार्टी की सदारत लेने और टिकटों का कोटा लेने जैसी उलझनों में ना मुलविस करें, यानी ध्यान आपको उधर लगा देते हैं, और ताकि माफियास के नुमाइंदे इस बार आपके मिलियन मार्च इनकलाब को इस्लामाबाद के रास्ते से वापस ना ला सकें। और वही दिन होगा जब आपको साइफर साजिश से लेकर पंजाब की सियासत की साजिश से छुटकारा दिलाएगा। याद रखिएगा, जब आपको अपनी सफ़ों में छुपे हुए मीर जाफ़र और सिसिलियन माफियाज़ के हैंडलर की पहचान हो जाएगी। ये था आज का हमारा प्रोग्राम। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद।